बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, जब हज़रत इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को ज़हर दी गई तो फ़ौरन ही एक तबीब को बुलाया गया। जब तबीब आया और उसने चेक किया तो तबीब ने कहा, ये तो जहर है और जहर जानबूझकर लगाया गया है। बहरहाल तबीब ने दवाई दी और इमाम को शफा भी हुई और इमाम हसन मदीना की तरफ आ गए। और अब की बात, जो तीसरी मरतबा जहर दिया गया वो हीरे को पीस कर इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की मशकीज़े के अंदर डाल दिया गया। इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु 27 सफ़र की रात सोए हुए थे तो अचानक उनकी आंख खुल गई। हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा इबादत में मसरूफ़ थीं। आपने नींद से बेदार होकर हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को आवाज़ दी और हज़रत ज़ैनब इमाम के बुलाने पर इमाम की तरफ मुतवज्जो हुई। हज़रत हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाने लगे, मैंने ख्वाब में नाना जान, अम्मी जान और अब्बा जान को देखा कि वह मुझे जन्नत की सैर करवा रहे हैं। मैंने नाना जान से अर्ज़ किया, आप मेरे हालात से बाखबर हैं। मुझे तमाचे लगाए गए, मेरे पैरों तले से मुसल्ला खींचा गया, कितना सताया गया, मुझे कितनी तकालीफ़ दी गई। मेरे सामने उस वक्त मदीना में मेरे वालदैन को गाली दी जाती है। या रसूलल्लाह, मैं इस दौर से गुज़र रहा हूँ। आका ने फरमाया कि सब्र करो, तुम बहुत जल्द हमसे आकर मिलने वाले हो। इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने एक और ख्वाब देखा कि आपके पेशानी पर कुल हुवल्लाह शरीफ लिखी हुई है। जब लोगों ने सुना तो सभी खुश होने लगे, लेकिन आपके शागिर्द सईद इब्न मसीब ने सुना तो वह परेशान से हो गए और आपने फरमाया, मौला, अगर ये ख्वाब की ताबीर पूरी होगी तो समझ लीजिए आप बहुत जल्द ही इस दुनिया से रुखसत होने वाले हैं। आपकी ज़िंदगी में कुछ ही दिन बाकी हैं। ये था तो ख्वाब ही, लेकिन सब लर्जे हुए थे और इस ख्वाब ने और लर्जा के रख दिया। इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा, बैन, मैंने ये ख्वाब देखा है। हज़रत ज़ैनब ने पूछा, ये कैसा ख्वाब है? इमाम ने मशकीज़ा लाने का कहा और मशकीज़े से जब पानी पिया तो मशकीज़े में मौजूद जो हीरा पीस कर डाला गया था वो आपके पेट में चला गया। रिवायतों में आता है कि मौरख़ीन लिखते हैं कि आपके कलेजे के 72 टुकड़े हुए। बाज़ ने लिखा कि 80 टुकड़े हुए। बाज़ ने लिखा कि आपकी आंतों और कलेजे के 100 से ज़्यादा टुकड़े हुए। जब आप कह करते तो वो टुकड़े होकर बाहर गिरते। सोचिए ज़रा, ये हीरा क्या होता है? इसको कांच पे चलाएं तो कांच कट जाता है। यजीद सिर्फ कातिल हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ही नहीं बल्कि कातिल हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु भी है। इस पर तो सभी इतफाक़ करते हैं कि साजिश यजीद की थी, लेकिन ज़हर दिया किसने, इस पर तारीख़ खामोश है। हज़रत मौलाना हसन रहमतुल्लाह अलैह ने एक औरत का नाम लिखा, लेकिन मुफ्ती जलालुद्दीन इस पर खामोशी का हुक्म देते हैं और मौरख़ीन इसमें इतने उलझे हुए हैं कि कोई वाज़ेह मौक़िफ़ पेश नहीं किया जाता। लेकिन पढ़े लिखे लोग हैं, इनके दिल में सवाल है कि जहर देने वाला कौन है। जिस वक्त टुकड़े होकर गिरने लगे तो इमाम ने हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को बुलाने का हुक्म दिया ताकि कुछ नसीहत कर दूँ। हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु भाग कर आए और हालत देखकर गले लगकर खूब रोए। भाई बताओ, आपको जहर किसने दिया? हज़रत इमाम हसन ने फरमाया, भाई मुझे जिस पर शक है अगर वही है तो अल्लाह बेहतरीन इंतकाम लेने वाला है और शक की बुनियाद पर किसी को कत्ल नहीं किया जा सकता, क्योंकि मैं नाम नहीं लूँगा। मैं नाम लूँगा तो तुम कत्ल कर दोगे और शक की बुनियाद पर किसी को कत्ल करना मुनासिब नहीं। अल्लाह बेहतरीन इंतकाम लेने वाला है। जब इमाम हसन ने इमाम हुसैन को नहीं बताया कि कातिल कौन है, कहा, हतमी तौर पर किसी के बारे में ये फ़ैसला कर देना कि फ़लाँ कातिल है, मैं समझता हूँ कि यह ज़्यादा मुनासिब नज़र नहीं आता। बहरहाल जब सुबह हुई और लोग जमा होने लगे तो उस वक्त इमाम हसन ने कहा, हुसैन भाई, मेरा चेहरा कैसा नज़र आ रहा है? इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने रोते हुए फरमाया, आपका चेहरा हरा हो गया है। मुस्करा कर कहा, इस तकलीफ़ में भी मुस्कराया है हसन, जिस तकलीफ़ में लोगों की सारी खुशियाँ छिन जाती हैं। इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जब सुना कि मेरा चेहरा हरा हुआ है तो फरमाया, हुसैन, याद है नाना की हदीस मेराज मुकम्मल हो गई है। लोगों ने पूछा कि हदीस मेराज क्या है? फरमाया कि जब मेरे हजूर मेराज पर गए और हमारी पैदाइश भी नहीं हुई थी तो नाना मेराज पर जन्नत की सैर कर रहे थे तो जन्नत में 2 महल देखे, एक हरा था और एक लाल था। उस वक्त रिजवान ने जन्नत में कहा कि या रसूलल्लाह, जाते जाते अपने शहजादों के महल भी देख लें जिनसे पूरी जन्नत का हुस्न दुबाला होता है। हजूर ने फरमाया, ये हरा किसका है और लाल किसका है? कहा, लाल तो हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का है और हरा हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का है। मेरे हजूर ने पूछा कि रिजवान, ये तो बताओ कि हसन का महल हरा क्यों और हुसैन का महल लाल क्यों है? तो रिजवान की गर्दन झुक गई, आंखों में आंसू आ गए।
اہل بیت کی محبت میں رضوان جنت بھی روتا ہے، جبکہ جنت میں کوئی رو نہیں سکتا۔ جنت وہ ہے جہاں رویا نہیں جاتا۔ لیکن یہ شہادت حسنین ہے، اسے جب بھی یاد کیا جاتا ہے تو رضوان جنت بھی روتا ہوا نظر آتا ہے۔ رضوان کی حضور کو یہ بتانے کی ہمت نہ ہوئی۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام آئے اور عرض کی یا رسول اللہ میں بتاتا ہوں۔ اللہ کے حکم سے، اس لیے کہ حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو زہر دیا جائے گا اور ان کا چہرہ اور جسم ہرا ہو جائے گا، اور حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کربلا میں شہید کیا جائے گا، اور شہادت کی وجہ سے خون سے سارا جسم لال ہو جائے گا۔ اس لیے حسن کا محل ہرا اور حسین کا محل لال ہے۔ حضرت حسن نے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہا کہ دیکھا حضور کی یہ حدیث معراج پوری ہو رہی ہے۔ اس کے بعد حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لوگوں کو جانے کا حکم دیا اور گھر والوں کو ٹھہرنے کا کہا۔ اس وقت مولا حسن کے 3 یا 4 بیٹے تھے۔ ان بیٹوں میں سے ایک بڑا بیٹا تھا جس کی عمر صرف 7 سال تھی، بڑا خوبصورت تھا اور نام قاسم تھا، اور ماں کا نام فرما تھا۔ فرما قاسم کے سر پر ہاتھ پھیرتی اور اپنے شوہر کی طرف دیکھتی، گویا ان کے سامنے اپنی بیوگی گھوم رہی تھی۔ ہائے بیوگی، ہائے بے بسی، ہائے بے بسی، لیکن زبان سے کچھ کہہ نہیں سکتی تھی۔ جب سب لوگ حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس سے چلے گئے، حتیٰ کہ کوئی نہ بچا، تو حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے بازو پر بندھے تعویذ کو کھولنے کا حکم اپنے بیوی فرما کو دیا۔ تعویذ کھولا اور کھول کر حضرت حسن نے کہا میرے بیٹے قاسم کو میرے پاس لاؤ۔ اپنے ہاتھوں سے وہ تعویذ بیٹے کے بازو پر باندھ دیا اور فرمایا بیٹا ایک وقت آئے گا جب تو شدید مصیبت میں گرفتار ہو جائے گا، اس وقت یہ تعویذ کھول کر دیکھ لینا۔ اس کے بعد حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلا کر وصیت کی اور کہا حسین صبر سے کام لینا، اور میری تمنا ہے کہ جس وقت میرا جنازہ اٹھے تو مجھے نانا کے قدموں میں دفن کر دینا۔ میں نانا کے قدموں میں دفن ہونا چاہتا ہوں۔ امام علی مقام 28 صفر کو، ایک روایت کے مطابق 29 صفر کو، اور ایک روایت کے مطابق 5 ربیع الاول کو شہید ہوئے، اس طرح سے کہ آپ کا پورا جسم ہرا ہو چکا تھا اور اندر کی آنتوں کے ٹکڑے قے کی صورت میں باہر گرے ہوئے تھے۔ حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ہوئی تو آپ کی تجہیز و تدفین کے لیے جنازہ اٹھایا گیا۔ لیکن یہ بھی تاریخ کا بدترین باب ہے کہ جب حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جنازہ باہر لے کر آئے اور حضور کے روضہ مبارک میں حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دفن کرنا چاہتے تھے، تو بنی امیہ کے وہ غلیظ جسے دنیا مروان کہتی ہے، بدترین آدمی جس پر میرے آقا نے لعنت بھیجی تھی، اس نے کہا میں ان کو دفن نہیں ہونے دوں گا۔ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا میرے بھائی کی وصیت ہے، میں اسے یہاں دفن کروں گا۔ یہاں تک کہ مورخین نے لکھا ہے کہ اس ظالم نے تیر کمان سے نکالا اور امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی لاش پر چلانا شروع کر دیا۔ مرے ہوئے انسان کا تو دشمن بھی احترام کرتا ہے۔ مروان کیسا ظالم تھا! نانا کے قدموں میں نواسے کو لے جا رہے ہیں تو درمیان سے جنازہ روک لیا گیا اور جنازے پر تیر چلانا شروع کر دیا۔ حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے کہا کہ فاطمہ کے 2 بیٹوں کے جنازے میں نے دیکھے ہیں، حسن کو تو 2 بار کفن ملا، حسین کو تو 1 بار بھی کفن نہ ملا۔ لوگوں نے کہا کہ حسن کو 2 بار کفن کیسے ملا؟ کہا کہ جب مروان نے حسن کی لاش پر تیر چلایا تو حسن کے کفن سے خون کے فوارے نکل پڑے، تو اس وقت لوگوں نے کہا کہ ایک کفن پر اب دوسرا کفن بھی لپیٹ دوں تاکہ حسن کو رنگین کفن میں نہ لے کر جائیں، بلکہ ایک کفن اور دے دیا جائے۔ یہ بھی حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کرامت ہے کہ وصال کے بعد بھی تیر لگا تو آپ کے جسم سے خون نکلا۔ کسی نے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ وصیت تھی کہ مجھے حضور کے قدموں میں دفن کریں، لیکن انہوں نے یہ بھی تو کہا تھا کہ اگر مروان آڑے آ جائے تو مجھے امی جان کے قدموں میں دفن کر دینا۔ آپ اس پر بھی عمل کر سکتے ہیں۔ پھر امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قدموں میں دفن کر دیا گیا۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ وہ ہمیں اہل بیت کی سچی اور پکی محبت عطا فرمائے اور ہمیں مرتے وقت کلمہ نصیب فرمائے، آمین۔ ناظرین، ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہر آنے والی اس طرح کی معلوماتی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ تو ناظرین، اگلی ویڈیو میں پھر ملیں گے۔ اللہ حافظ۔